अस्सलामुअलैकुम। फेस टू फेस विद आयशा बख्श में आपको खुशामदीद कहेंगे। सेनेट चेयरमैन के इलेक्शन की जंग अब ऐवान से निकलकर अदालत तक जा रही है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर मुजफ्फर अली शाह कल के इंतखाब में बैक वक्त 2 किरदार अदा कर रहे थे। एक एक्टिंग चेयरमैन सेनेट का, इस किरदार में उनकी रूलिंग क्या किसी अदालत में चैलेंज की जा सकती है, आइन क्या कहता है। लेकिन उनका दूसरा किरदार प्रिजाइडिंग ऑफिसर का था, जिसके फैसले के खिलाफ अदालती फैसले की नज़ीर मौजूद है। सूरत हाल दिलचस्प है। बिलावल ने तलाल चौधरी के तंज पर जवाबी तंज कर दिया। लगता है कि मोहब्बत की दास्तान अब मजीद नहीं चलेगी। पीडीएम की छोटी जमातें क्या बड़ी 3 जमातों की फैसला साजी पर, इजारादारी पर बगावत करने को हैं। और ये एक बार फिर लंदन प्लान की बाज़गश्त क्या है। आज इन्हीं मौज़ूआत पर गुफ्तगू रहेगी। जो मेहमान मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी कर रही हैं रुकन कौमी आलिया हमजा मलिक साहिबा, मुस्लिम लीग नून से रुकन कौमी असम्बली अली परवेज़ मलिक साहिब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सूबाई वज़ीर इंफॉर्मेशन साइंस एंड टेक्नोलॉजी नवाब तैमूर तालपुर प्रोग्राम का हिस्सा हैं। आगाज़ कर लेते हैं अली परवेज़ मलिक साहिब आपसे। हुकूमत चढ़ा रही है, ऐसी ऐसी बातें कर रही है, कहते हैं आप ही कहते थे आइडेंटिफाई ना हो, कहते हैं जिल्लत आमेज शिकस्त हो गई, पीडीएम की तदफीन कर दी गई। ये कुछ आप लोगों ने पता किया? कुछ खबरें हैं कि नून लीग के 4 अरकान संजरानी साहिब से राब्ते में थे, आप लोगों को पता चला कौन है वो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आयशा, आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। देखिए, मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ इस चीज़ की मज़म्मत करना चाहूँगा जो आज सोच हमारे पे मुसल्लत की गई है। आपके सामने है कि किस तरह से इस मुल्क के अंदर जो जगह है वो इतनी तंग कर दी गई है कि अगर कोई भी बंदा हुकूमत के साथ डिसएग्री करता है, वोट चोरी की आवाज़ उठाता है, महंगाई की बात करता है, तो हम उसको स्मैश करने के ऊपर आज आ गए हैं। हम उनकी बेल को कैंसिल करने के ऊपर आ गए हैं, हम उनको जेल के अंदर बंद करने के ऊपर आ गए हैं। ये वो सूरत हाल है जब हमारे पे कोई भी सिलेक्टेड हुक्मरान को जब मुसल्लत किया जाए तो किस तरह से यहाँ पे सिविल लिबर्टीज़ के साथ किया हो रहा है। आपके सामने है, मरियम साहिबा की बेल को कैंसिल करने के लिए नैब ने आज मूव किया है। किस चीज़ के ऊपर कि जब वो अगस्त के अंदर नैब पे आई थी तो उनके ऊपर हमला हुआ था। तो ये पिछले 8 महीने से आज के हुक्मरान सोए हुए थे कि उठे हुए थे। तो ये तो मेरे ख्याल से जब कोर्ट के अंदर मामला जाएगा तो जज साहिबान जो हैं वो इनको इसी तरह शर्मिंदा करके वापस भेजेंगे जिस तरह से इनको ब्रॉडशीट के अंदर शर्मिंदगी हुई। अब जो आपने बात की कि आइडेंटिफाइबल वोट होता या इस किस्म की कोई ये तरीक़ेकार होता कि हम पिन पॉइंट कर सकते कि लोग किन्होंने पार्टीज़ के डिसिप्लिन को वायलेट किया, तो मेरी आपसे आयशा सिर्फ गुजारिश ये होगी कि जो सीक्रेट बैलेट एंड ओपन बैलेट का मामला है ना, ये एक सेपरेट डिबेट है। बिकॉज दोनों सिस्टम्स के पीछे फ़र्क मंतक है। और जब जिन्होंने आइन बनाया था उनको पता था कि जब वो ये इलेक्शंस को सीक्रेट बैलेट के ज़रिए करवाएंगे तो वो किस तरह से उसकी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर प्रॉब्लम्स आएंगे। पर दोनों सिस्टम के अंदर जो एक चीज़ कॉमन है वो ये है कि आपको धौंस का इस्तेमाल किसी भी सिस्टम के अंदर, किसी भी इन्वायरमेंट के अंदर अलाउड नहीं है। तड़ियाँ दे के अपने वोटरों की ओपिनियन को किसी और तरफ मोड़ना किसी भी तरह एक्सेप्टेबल नहीं है। किसी को लालच दे के आप वोटरों को अपने फेवरेट कैंडिडेट की तरफ, जो आप कहते हैं, अच्छा, वो 4 का आपको नहीं पता नून लीग के कौन है? अली, वो 4 का आपको नहीं पता कौन है? मुझे बिल्कुल नहीं पता, पर मैं आपको ये बताऊं कि हमें दोनों, मेरे भाई नवाब साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं और मैं भी अपनी पार्टी की तरफ से यहाँ पे एश्योरेंस देता हूं, हमें मिल के सर जोड़ने की जरूरत है। जिन्होंने भी पार्टी के डिसिप्लिन को वायोलेट किया है उन गंदे अंडों को एक्सपोज करना चाहिए और इसे उठा के बाहर फेंकना चाहिए। पर मेरी जो आपसे बुनियादी बात हो रही थी, लोगों को आप लोगों ने जो खबर रिपोर्ट हो रही है, इन 7 लोगों को कहा गया था इस तरह स्टैंप करने का। आपके पास वो खबर होगी, मेरे पास ऐसी कोई बात नहीं है। पर मैं जरा इस बात को आगे लेके चलते हैं, क्योंकि हमारी नजर के अंदर अगर आप सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के मुताबिक भी देख लें, शेर अफगन साहब का फैसला क्या आपने नहीं पढ़ा? उसके अंदर बड़ा क्लियरली लिखा है कि अगर आप ये चीज बता दें कि वोटर की इंटेंशन क्या थी और उसके अंदर कोई एम्बिग्विटी ना हो तो उसको हम वैलिड वोट ट्रीट करेंगे। उसके अलावा पोलिंग बूथ के ऊपर जो इंस्ट्रक्शंस लगी हुई थी, क्या वो आपने नहीं पढ़ी कि उसके अंदर क्या लिखा हुआ था? क्या आपने सेक्रेटरी सेनेट की वहां पे जो डायरेक्शन उन्होंने सईद रनी साहब को दी और बाकी लोगों को दी, उसके नहीं पता आपको? ये आपने बैलेट पेपर का कंस्ट्रक्ट नहीं देखा कि उसके अंदर तो कोई आगे खाना ही नहीं बना हुआ था, वो एक बड़ा डब्बा था जिसके अंदर नाम लिखा हुआ था। तो हम उम्मीद रखते हैं कि यूसुफ रजा गिलानी साहब ये इलेक्शन माशाल्लाह 1 वोट से जीते हैं और जब हम इस प्रोसेस को अपील करेंगे, इलेक्शन कमीशन के अंदर जाएंगे तो उनकी राइटफुल प्लेस उनको बिल्कुल मिल जाएगी। अच्छा, मुझे तैमूर साहब को लेने दें, क्योंकि आप ये तो डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब भी बता रहा है कि क्या हो रहा था। तैमूर तालपुर साहब, ये कहिएगा कि क्या ये 7 लोगों को नहीं कहा गया था कि आपने नाम के ऊपर स्टैंप करनी है? ये बाय डिजाइन खुद पीपल्स पार्टी या पीडीएम के फोरम से इन 7 लोगों को कहा गया और फिर उन्होंने ये स्टैंप इस तरह से किया।
آلریڈی آپ نے جو اگر ویڈیوز دیکھی ہوئی تو ہمیں جو الیکشن کمیشن کی طرف سے یا جو ہمیں چیئرمین سینٹ کی طرف سے سیکرٹری سینٹ کی طرف سے جو ہمیں ڈائریکشن مل رہی تھی اس میں بار بار واضح کہا جا رہا تھا کہ آپ کو اس ڈبے میں کے اندر کہیں بھی ووٹ لگانا ہے. تو پھر اس پہ آپ نے دیکھا سعید غنی نے پھر سے ریٹریٹ کر کے پوچھا کہ اس ڈبے میں کہیں بھی, انہوں نے کہا جی ہاں یہاں اس ڈبے میں آپ کہیں بھی مہر لگا سکتے ہیں. تو ہم نے وہی انسٹرکشنز آگے اپنے ممبرز کو دی, سینیٹرز کو دی کہ آپ کو جو بھی اسٹیمپ لگانا ہے آپ اس کے بیچ میں لگا دیں گے. اب وہ چیز کہنے کے بعد مکر جانا اس بات سے, اور پریزائڈنگ آفیسر کا ایک بڑا نیوٹرل رول ہوتا ہے, اسے نیوٹرلی کے ساتھ چلنا چاہتا ہے, وہ آ کے ایک سائڈ کا کی طرف سے اپنی پہلے سے ڈکٹیشن لے کے آیا ہوا تھا, یا اس کو پیسے ملے تھے پولنگ ایجنٹ کو, یا اسے فون کالز آئی تھی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کون سی ایسی مجبوری تھی کہ وہاں پہ نہ تو وہ پیپلز پارٹی کے طرف سے فاروق نائب صاحب کو بات کرنے دے رہا تھا, اور نہ ہی اس نے کوئی اچھا فیصلہ کیا ہمارے ایک جائز ووٹ کو وہاں پہ خراب کر کے. اور کوئی بڑی بات نہیں ہے, جیت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہی ہے, جیت مگر تیمور صاحب ایکچولی تو پی ڈی ایم کے ڈبے سے ووٹ کم نکلے نا. چیئرمین کے لیے 42 ووٹ ملتے ہیں, ڈیپٹی چیئرمین کے لیے 44 ووٹ ملتے ہیں, جبکہ حکومت کے ڈیپٹی چیئرمین کو 54 ووٹ مل رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ معاملہ کچھ اور ہے. آپ لوگوں کے پاس اکثریت نہیں تھی سینٹ میں. دیکھیں اکثریت تو ہمارے پاس تھی, جس کی وجہ سے ہمارے پاس ابھی بھی جب یہ ووٹس انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد کورٹ کے تھرو ہمارے ویلڈ قرار دیے جائیں گے, ہمارا اپنا چیئرمین سینٹ ہوگا, اور ابھی بھی ہم کسی بھی وقت ان کا کوئی بل پاس کر نہیں سکتے. جہاں تک رہی بات کہ یہ ووٹ کیسے کم ہوئے, تو وہ جو کیمراز لگاتے جو چور دروازے سے آتے ہیں, جو سلیکٹڈ ہو کے آتے ہیں, ان سے پوچھے نا کہ جو کیمراز لگائے تھے کتنے اور کیمراز حذف تھے جو ہم نے شاید دیکھے نہیں ہوں گے, تو ان کو پتہ چل جائے گا آپ کو کن بنیاد پہ ان لوگوں نے کس طرح سے گھائل کیا, بلیک میل کیا, فوٹو سے ڈرایا, نیب سے ڈرایا, رشوت خوری کی. یہ سارے ان کے بازار ہے نا گندے کاموں کے کھلے ہوئے. تو یہ زیادہ بہتر ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے ان لوگوں نے کیسے ان کو انفلوئنس کیا اور کس طرح سے یہ ووٹ اس طرف گئے. ہم نے تو ایک بڑی سمپل اسٹریٹ فارورڈ گیم رکھی ہوئی تھی, آپ کے سامنے تھی, میجورٹی ہماری تھی, ہاؤس ہمیں ملنا چاہیے تھا, اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد مل جائے گا. ان چیزوں سے سامنے عائشہ یہ پتہ چلتا ہے نا, انہوں نے جب لائے تھے یہ عمران خان کو, تو ہر مووی سے پہلے, ہر فلم سے پہلے ایک ٹریلر چلتا ہے. تو انہوں نے ٹریلر میں ہمیں دکھایا جی انیل کپور بن کے آ رہے ہیں. جب ٹریلر ختم ہوا, مووی شروع ہوئی, تو پتہ چلا عمران خان انیل کپور نہیں تھا, وہ تو کچھ اور ہی بہت بڑا ایک ولن بن کے آیا ہوا تھا. امریش پوری سٹائل میں جو کام امریش پوری نے اپنی فلموں میں نہیں کیا, وہ سارے کام اس نے ریل لگا کے کر دیے. اچھا چلے یہ فلم کی عکس بندی نہ کریں, یہ ریئل پالیٹک ہو رہی ہے جو سینٹ کے اندر ہو رہا ہے, ہم اس پر بات کر رہے ہیں. عالیہ صاحبہ اسلام آباد ہائی پوری کرتا تھا, اسلام آباد میں چیلنج کرنے جا رہی ہے پیپلز پارٹی 7 مسترد ووٹوں کو. آج وہاں پہ سر جوڑ کر وہ بیٹھے ہیں, اور یہ بھی جس طرح تیمور صاحب بات کر رہے ہیں بہت پر امید ہیں. اور گزشتہ روز تو مریم نے بھی کہا گیلانی صاحب کو مبارکباد دے کے, جلد یا بدیر کی انہوں نے کہہ دیا. تو یہ قانونی جو جنگ ہے حکومت اس کے لیے تیار ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عائشہ میں پوری بات تو علی پرویز کی سن نہیں سکی, تیمور صاحب کی میں نے بات پوری سن لی. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے یہ جائیں قانونی جنگ لڑے, لیکن اس سے پہلے اتنے قابل انکل آنٹیز وکلا وہاں پر بیٹھے. بلاول صاحب تو نااہل ہیں ہی, بلاول صاحب تو اتنے نالائق ہیں ہی, لیکن ان کے انکل آنٹیز بھی ان کو کانسٹیٹیوشن نہیں پڑھاتے. 69(2) پروسیڈنگ آف دا پارلیمنٹ کانٹ بی چیلنج ان اینی کورٹ. مطلب ان کو کوئی کانسٹیٹیوشن پڑھا دے, انہیں کوئی کتاب لا کر دے دے, انہیں کچھ بتا دے. پھر میرے بھائی علی پرویز کہہ رہے تھے جی ووٹر کی انٹینشن, پہلے تو وہ 7 لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کریں جنہوں نے ان کے ووٹ ضائع کیے ہیں. یا تو یہ اتنے نااہل لوگ تھے جو ایک خانے کے اندر ووٹ بھی نہیں ڈال سکے, اور یا پھر یہ لوگوں نے ان سے بغاوت کر دی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن انہیں ان 7 لوگوں کو پیش کرنا پڑے گا اگر انہیں ووٹر کی انٹینشن کو کلیئر کرنا ہے. پھر آجے, میں نے ابھی آپ کے پروڈیوسر صاحب کو سیکرٹری سینٹ کی ویڈیو بھی بھجوائی ہے, جس میں سعید غنی صاحب جب ان کو کہہ رہے ہیں کہ مہر کہیں بھی لگائیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نام پہ مہر نہیں لگانی, یہ غور سے کان کھول کے آنکھیں کھول کے دیکھا بھی کریں اور پڑھا بھی کریں. پریزائڈنگ آفیسر جس پر یہ ابھی یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ انہوں نے پروسیڈنگ سٹارٹ ہونے سے پہلے یہ بتایا ہے کہ کون سا ووٹ ریجیکٹ ہوگا. میں اسی لیے تو کہتی ہوں کہ یہ اتنے نالائق لوگ ہیں کہ یہ نہ کچھ سننے کو تیار ہوتے ہیں نہ کچھ پڑھنے کو تیار ہوتے ہیں. اسی طرح سے انہوں نے کہا تھا ہم ریزائن کر دیں گے, اور بعد میں ان کے جو لا میکر تھے اعتزاز احسن صاحب, انہوں نے آ کر بتایا کہ اگر آپ کر دیں گے تو آلریڈی سارا کا سارا ایوان بالا تو پی ٹی آئی کا ہو جائے گا. سیم چیز سینٹ چیئرمین الیکشن اور ڈیپٹی چیئرمین الیکشن کے لیے. اور جہاں تک یہ کہہ رہے ہیں نا
इनकी पीपल्स पार्टी की पीठ में छुरा घोंपा है ये नून लीग वालों ने, और पीपल्स पार्टी को भी बड़ी अच्छी तरह से पता है कि जो बिलावल साहब की जिस तरह की स्टेटमेंट आई है वो उनको पता है कि उनके साथ नून लीग ने किस तरह से हाथ किया है, और पीडीएम के जो वो सरबराह बनते थे ना, उनकी सरबराही पे भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया है कि किस तरह से उनके उम्मीदवार को मिलकर पीपल्स पार्टी। आलिया साहिबा, मैं आगे बढ़ूंगी, आपने जो गुफ्तगू की है इसमें आपसे एक और बात करके फिर मैं जो आपने पॉइंट रखा है वो मैं इनसे ऑपोजिशन से लेती हूँ। आर्टिकल 69 का जो आपने हवाला दिया है, एक माजी का रेफरेंस है इसके अंदर के, आपने ये हवाला जो दिया कि इंटरनल प्रोसीडिंग चैलेंज नहीं की जा सकती, तो वसीम सज्जाद साहब थे वसीयत चेयरमैन और आसिफ अली जरदारी साहब थे, उस वक्त उनको हल्फ लेना था तो नहीं उनका प्रोडक्शन ऑर्डर दिया गया था इसके लिए, जिसको चैलेंज किया गया था सिंध हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट ने फैसला फिर आसिफ जरदारी के हक में दिया था ना कि चेयरमैन सेनेट। तो इंटरनल प्रोसीडिंग चैलेंज हुई थी। एक दो और भी हवाले ऐसे हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि 184(3) के नीचे सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं जाना चाहे सब, और ये भी मौजूद है कि जो सेनेट रूल्स हैं उसके अंदर मेंशन ही नहीं है तरीकाकार, तो जो बोर्ड वहां चस्पा किया गया था उसके अंदर खाना और सामने मेंशन नहीं था। जी जी यूएसए देखें, मेरी एक बात सुने, मैंने बार बार ये बताया कि इन्हें कहें सेनेट की रूल्स बुक को पढ़ लें। मैं क्यों ये बार बार कह रही हूँ? मैं यही तो कहती हूँ कि इनके जो लीडरशिप है ना वो इतनी नालायक तो है ही, लेकिन उनके आसपास जो इतने बड़े बड़े लॉ मेकर जो फारूक नाइक साहब, कल वो चैलेंज करते ना, घोड़ा भी सामने था, मैदान भी सामने था, कैसे मोहसिन नज़ीर वो तो जा रहे हैं ना अब कोर्ट आलिया साहिबा, बट क्या इलेक्शन और इंटरनल प्रोसीडिंग को एक ही तरह देखा जाएगा? मेरी एक बात सुने ना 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 देखें, मेरी एक बात सुने, वो जाएं कोर्ट फैसला करे, हम तो कहते हैं हमने कब रोका है इनको, लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस वक्त ये शिकस्त खा चुके हैं। अब शिकस्त खा के ये जिस तरह के भी इल्जामात लगाएं, जिस तरह की बातें भी करें, नाउ ये चीज सामने है, रोजे रोशन की तरह आया है कि एक सेनेटर जिसने धोखाधड़ी से इन्होंने बनवाया था उसके जवाब में आज पीटीआई का चेयरमैन सेनेट भी है, डिप्टी चेयरमैन सेनेट भी है, और इनको मुंह की खानी पड़ी है। और जो इनका फार्मूला था ना अली हैदर गिलानी का, आज वो इन्हीं लोगों के लोगों ने सीख लिया और उस पर अमल किया है। दे रहे थे ना हमारे लोगों को, आज इनसे पूछे। आज तो ये कल तक ये इल्जाम लगाते थे ना पीटीआई वाले बिकते, आज इनसे पूछे कैसे पीएमएलएन वाले कैसे पूछते हैं जी, पूछते हैं किनके हाथों बिके। आलिया साहिबा जो पॉइंट उठा रही है वही अली परवेज मलिक साहब आपके लिए है। आयशा एक और चीज, आयशा नहीं एक और चीज या इकट्ठा जवाब दे ले। और ये बात कर रहे थे ना कैमरास की अभी, तो मैं तो ये कहती हूँ पूरी दुनिया में कैमरास से चोरी पकड़ी जाती है। कल कैमरास चोरों ने पकड़े हुए थे, और जो वीडियोस बनाने वाली है ना वो भी आपको भी पता है। वैसे ये सेनेट के अंदर इस तरह कैमरास का इंस्टॉल होना, इसके ऊपर तो अब तक डिटेल रिपोर्ट आनी चाहिए थी सेनेट सेक्रेटेरिएट से, और हुकूमत को खुद अलर्ट होना चाहिए। मैं तो कह रही हूँ कल तो चोरों ने कैमरे पकड़े हुए थे, आपने ये सारी दुनिया ने कल तो तमाशा देखा। और प्लस वो जो वीडियोस बनाने वाली खातून है ना वो तो ऑल वर्ल्ड मतलब आलिया साहिबा लगाने वाला कौन था? सेनेट सेक्रेटेरिएट की जिम्मेदारी सेक्रेटरी सेनेट की थी, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी। मैं आपकी तरफ पर मेरा सवाल ले लीजिए। उन्होंने एक बात की कि नून लीग ने पीपल्स पार्टी, आलिया अली को ले लूं मैं, अली साहब वो कह रही है नून लीग ने पीपल्स पार्टी के चुरा घोंपा है, और फिर चल तो ये भी रहा है कि पीपल्स पार्टी ने जेयूआई के चुरा घोंपा है। मुझे ये कहिएगा कि अगर आपने नजर से गुजरा, तलाल चौधरी साहब ने कल एक कमेंट किया और फिर बिलावल साहब ने उसको रिस्पॉन्ड भी किया कि न्यूट्रल होने का मजा आ गया। ये आप लोग क्या दूर जाना शुरू हो गए हैं? ये किस किस्म का काम कर रही है पीडीएम की जमात? आयशा, पहले मैं आलिया का जवाब दे दूं। आपने अंग्रेजी की एक कहावत सुनी है, लिटिल नॉलेज इज डेंजरस। चलें, वो हो सकता है क्योंकि माशाल्लाह बड़ी काबिल एमएनए यहाँ पे बैठी हैं, मैं उर्दू का उसका कोई इक्विवेलेंट तर्जमा ढूंढने की कोशिश करता हूँ। वो नीम हकीम खतरा जान, आपने सुना है ना बात का, तो माशाल्लाह वो आज के जो काबिल हुक्मरान हमारे में मुसल्लत किए गए ना, इनके ऊपर फिट बैठता है। आपने इन्होंने आर्टिकल 69 के ऊपर इतनी लंबी हमें कहानी सुनाई। आपने वसीम सजाद साहब ने जो मामला चैलेंज किया था उसके ऊपर पूरी केस प्रोसीडिंग्स इनके सामने कोर्ट कर दी। माशाल्लाह वहाँ पे हैंड्स अप खड़ी करके ये चली गई किसी और डायरेक्शन के अंदर। माशाल्लाह अगर ये आइन को पढ़ें या अपने जो काबिल ये किराए के ऊपर वकील लेके आई हुई है ना, अगर उनके साथ कंसल्ट करें तो इनको पता चल जाएगा कि प्रोसीजरल डेफिशिएंसीज को वहाँ पे चैलेंज नहीं किया जा सकता। जो इलेक्ट्रल फ्रॉड, आलिया मैं बात कर लूं, मैं बात कर लूं, आइंदा मुझे काटिएगा मत, वरना उसके बाद जो होगा वो आपकी खुद जिम्मेदारी होगी, ठीक है? अच्छा, अब बात ये कि प्रोसीजरल डेफिशिएंसीज चैलेंज नहीं की जा सकती। यहाँ पे जो इलेक्ट्रल फ्रॉड और वोट चोरी जो इन्होंने करने की कोशिश की है ना, उसको अदालत के अंदर पहले भी चैलेंज हुआ है और इस दफा भी चैलेंज होगा। और मैं आपको एक
एक और बात बता दूं, मैंने 2-4 दिन पहले टीवी के शोज में बात की थी, ये वोट चोरों ने जो वहां पे कैमरे लगाने की कोशिश की थी ना, जो इनके कस्टोडियन ऑफ द हाउस ने, जो बेनिफिशियरी था, मैंने इलेक्शन कमीशन को डिमांड किया था कि डीवीआर को जाके फौरन अपनी पोजीशन में ले लें, क्योंकि ये वोट चोर अब उसको गायब करने की कोशिश करेंगे। और आपको ये जान के परेशानी होगी, आज इन्होंने असेंबली बिल्डिंग को सील कर दिया है, ये प्ली लेके कि इस्लामाबाद के अंदर कोरोना, जिस तरह से पहले डस्का के अंदर फॉग नहीं फैल गई थी, उसी तरह इस्लामाबाद के अंदर एक दिन के अंदर इस तरह से कोरोना आ गया कि सेनेट सेक्रेटेरिएट को सील कर दें। तो डीवीआर के अंदर अगर 5-6 दिन की रिकॉर्डिंग्स प्रिजर्व होती है, तो मुझे बताएं जब ये 8वें दिन जाके खोलेंगे तो किस तरह आइडेंटिफाई करके बताएंगे कि इन वोट चोरों ने वहां पे क्या किया। माशाल्लाह चीनी लोगों की ये खा गए, आटा लोगों का ये खा गए, दुनिया जहान की कहानियां लोगों को ये सुनाते रहे। दिल इनके कितने तंग हैं कि इन्होंने लोगों को और मुल्क को किस डराए पे लाके खड़ा कर दिया। बातें इनकी से करवा लें, इनकी जो मर्जी है कहते रहेंगे यहाँ पे। तो ये देखें, जो हमें समझने की जरूरत है आयशा, ये नालायकों ने इस मुल्क के साथ जो पिछले 2-2.5 साल के अंदर कर दिया है। आपने पीपल्स पार्टी के साथ कोई हाथ तो नहीं किया, इसका जवाब सिर्फ दे दें। अगर हमने पीपल्स पार्टी के साथ कोई हैंड किया है या पीपल्स पार्टी का कोई हमारे से गिला है, तो इनको हमें नसीहत देने की जरूरत नहीं है। माशाल्लाह हम आपस में बैठ के वो तालियां तो जो बिल्कुल बिठा रहे हैं, वो हमें पता है कि वो जो शिबली फराज साहब ने टीवी पे आके हमें बताया था कि उन्होंने आफरीदी साहब को क्यों सिलेक्ट किया डिप्टी चेयरमैन के लिए, वो आप क्या भूल गई हैं? उन्होंने जियो टीवी के ऊपर आके नहीं कहा था कि आफरीदी साहब ने आके वजीर आजम साहब को कहा था कि मैं 5 आजाद उम्मीदवार को अपने साथ लेके आऊंगा, क्योंकि मैंने उनको पैसे थमा दिए हैं। तो इमरान खान साहब अपने सारे जो वर्करों को छोड़ के उनको टिकट देते हैं, इसका क्या मतलब है? अच्छा, और इसके साथ साथ मुझे बताएं कि पीडीएम अगर इतनी कमजोर हो गई है, तो हमारे जो आज के हुक्मरान हैं जो कहते थे कि शेर की एक दिन की जिंदगी 100 दिन की गीदड़ की जिंदगी से कहीं बेहतर है, वो आज माशाल्लाह चेयरमैन सेनेट के लिए बाप का कैंडिडेट लेके आ रहे हैं, डिप्टी चेयरमैन के लिए आजाद उम्मीदवार लेके आ रहे हैं। पंजाब के अंदर उन्होंने स्पीकर पंजाब के सबसे बड़े डाकू को बना दिया और अब उसको चीफ मिनिस्टर बनाने जा रहे हैं। तो ये माशाल्लाह अपने इक़्तिदार को चलाने के लिए आगे क्या क्या कुछ नहीं कर सकते। ठीक है तैमूर साहब, ये जो गुफ्तगू हो रही है, एक तो यही आप लोग क्या आपस में इंटैक्ट हैं अभी, या अंदर में दोनों ही एक दूसरे के साथ कुछ ना कुछ करने की तैयारी में? एक सवाल। दूसरा सवाल ये कि कल भी जब संजरानी साहब का इंतखाब हो गया, जब कैमरास की पूरी कहानी चलती, लेटर ऑन आप लोगों ने जाके कहा कि वो पीछे हट जाए या ना कॉन्टेस्ट करें। जब कागजात जमा हो रहे थे, आप लोगों के पास टाइम था, जो मैं आफरीदी साहब की बात इनसे करने लगी थी कि ये परसों पिछले दिन डॉक्यूमेंट रिलीज किए, संजरानी साहब हो, आफरीदी साहब हो, या जो भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर था, आप लोगों के पास हक था दोपहर 12 बजे पे जब कागजात जमा हो रहे थे, आप एतराज कर सकते थे, मगर पीडीएम की जमातों की जानिब से किसी भी बात पर कोई एतराज नहीं किया गया था। इसका मतलब है कि इलेक्शन होने तक आप लोग हर मामले से मुतमईन थे, आप लोगों को कोई एतराज था, ना कोई मसला था। देखिए जी, अगर हमें पता होता कि एक सीनियर आदमी अपने करियर के एंड में आके, अपनी सेनेट के खत्म होने के टाइम पर आके इस किस्म की एक घटिया हरकत करेगा, डेमोक्रेसी का इस तरह से मजाक उड़ाएगा, तो ऑफ कोर्स करते, पर हमें गैब का इल्म तो है नहीं, हमारे पास कोई पीर शीर पीढ़ियां शनियां होती नहीं हमारे पास कि हम पता लगा लें फ्यूचर में क्या होने वाला। हम तो बड़ा बातें करते हैं, ये कैसी बातें करते हैं? आपको एक्स्ट्रा विजिलेंस पर कैमरास बच चुके हैं सर, अभी कैसी बातें करते हैं? कैसी बातें करते हैं? हमने आपको डिस्टर्ब नहीं किया। मैं आज बातें करते हैं आपके बाद। मेरे साथ आयशा, इन्होंने बात की थी नालायक लीडरशिप की, तो नालायक लीडरशिप तो मेरे ख्याल से वो होगी जिसने हमारे प्रोफेसर अली हैदर गिलानी के कहने पर अपने वोट ही सारे खराब कर दिए। जो शख्स वोट नहीं कर सकता उसको हक है इस मुल्क के ऊपर हुकूमत करने का। नालायक वो हुए या नालायक हम हुए? और ज्यादा नालायकों की बात कर रही है तो मैं अपनी बहन से एडवाइस करूंगा कि मेरी बात पूरी करने देना। हाँ जी, मुकम्मल कीजिए, मेहरबानी करें। मुझे पता है पीटीआई वालों में नहीं है सबर, बिल्कुल भी सच आप नहीं सुने, थोड़ी हिम्मत करें। नहीं, पार्लिमानी ज़बान का इस्तेमाल सब करें। मैं बात कर लूँ पूरी जी, कीजिए। तो अगर आपको बात करनी है नालायकी की और लायकी की, तो मेरे ख्याल से रेहाम खान साहब की किताब पढ़ लें, तो उनमें आपको पता चलेगा कौन नालायक है और किस लेवल तक नालायक। तैमूर साहब, सवाल पर आ जाएं। देखिए, हमने ना सियासत के संजीदा मामले को भी ना बस मजाक बना दिया। ये सेनेट है, सेनेट सबसे मुकद्दस ऐवान है। 100 लोग बैठे, 8 वोट मुस्तरद होते हैं, मतलब 8% लोग नहीं जानते हाउ टू कास्ट। मैं जवाब दे देती हूँ जी तैमूर साहब, मैं ब्रेक नालायकी का जवाब नहीं दूंगा तो मेरे ख्याल से मैं इंसाफ नहीं करूंगा। नालायक मेरे ख्याल से वो होंगे आयशा जिन्होंने 9 में से 8 बाई इलेक्शन हारी हैं, अपनी हुकूमत में बैठे हुए
اور کس کس لیڈ سے ہاری ہیں. جو سیٹیں یہ نمبر 2 پہ آتے تھے, کراچی میں نمبر 4 پہ, نمبر 5 پہ ان کی سیٹیں آئی ہیں. ان کی جماعت کا یہ تو حال ہے. لوگوں نے ان کے کینڈیڈیٹ کو کراچی میں اور نگر پارکر میں ٹماٹر اور انڈے مار کے بھگایا ہے. ان کو ووٹ ملنی ہے. جہاں پہ یہ کراچی کی سیٹ یہ 68 جیت کے آئے تھے 7,000 ووٹ سے, وہ آج ہم نے جیتی ہے 19,000 ووٹ کی لیڈ سے. جو سیٹ ہم نے جیتی تھی 7,000 کی لیڈ سے نگر پارکر NA 221, وہ آج ملتی ہے 55,000 کی لیڈ سے. جو سانگڑ کی سیٹ ہم نے جیتی 19,000 سے, ہم نے 40,000 کی لیڈ سے جیتی ہے. تو یہی تو ہوتا ہے نا. ان کے MNA ان کے MPs خود کہتے ہیں یہ نالائق ہے, یہ کرپٹ ہے. وہ بتاتے ہیں جا کر جمیل صاحب کہ 35 کروڑ میں کراچی کا ٹکٹ بیچا ان لوگوں نے, اور 70 کروڑ میں جو انہیں بلوچستان کا ٹکٹ بیچا وہ بھی اپنے بندے کو چینج کر کے ووٹوں کی خرید و فروخت ہر طرف ہوتی ہے. بڑی معذرت ہے تیمور صاحب, بریک لیتے ہیں اور بریک سے واپس آئیں گے تو بہت سے سوال جو یہاں پر اٹھائیں اپوزیشن کی طرف سے حکومت سے جواب لیں گے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. عالیہ صاحبہ, 3 تاریخ کو جب گیلانی صاحب جیتے تو اس وقت وزیر اعظم کی جانب سے اخلاقیات کے بہت لمبے چوڑے لیکچرز دیے گئے, بہت بات کی گئی. اب آپ کے ڈیپٹی چیئرمین کو جب 7 ووٹ زیادہ ملے تو اب جشن ہے. تو یہ ضمیر بھی وقتاً فوقتاً جگہ بدلتا رہتا ہے. وہ ضمیر کا ووٹ ہوتا ہے, اگر آپ جیت جائیں آپ ہار جائیں, یعنی کہ آپ اگر اقلیت سے اکثریت ہو جائیں تو ضمیر کا ووٹ ہے, دوسری اکثریت سے اقلیت ہو جائے تو پھر کچھ اور بات ہو جاتی ہے. یہ ووٹ چور اخلاقیات کا درس دیتے رہے. آپ ان کے کنٹینر کی بحث تو لگائیں یہاں پہ. یہ نیم حکیم ہمیں آ کے ماشاءاللہ یہاں پہ یہ اقتدار, اور یہ ہمیں بتائیں گے کہ انہوں نے کس طرح سے مروت اور کیا طریقہ کار کو لے کے سیاست آگے چلنا ہے. دیکھیں بات یہ, اگر یہ انٹرپٹ کریں گی تو ان ووٹ چوروں کو, چینی چوروں کو, دوائی چوروں کو ماشاءاللہ یہاں پہ بولنے کا موقع نہیں ملے گا. تمیز سے بات کریں گی تو ان کو موقع ملے گا. بالکل ٹھیک ہے, میں خاموش ہوں ان کا بھاشن سننے کے لیے خاموش ہو جاتا ہوں, ورنہ یہ اپنا بھاشن جاتا ہے. میں تو آپ کو نہیں بولنے دوں گا. عالیہ بولتی ہے آپ یہاں پہ شور مچا سکتی ہیں, مچائیں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ بدتمیزی کس طرح کرتے ہیں. آپ سے تمیز سے کوئی بات کرے آپ اس کو کمزوری کے طور پر دیکھیں. آپ دیکھ کے بات کریں. آپ حکمران ہیں, آپ لوگوں کے اوپر ہیروئن ڈال کے سمجھتے ہیں آپ بہت بڑے ہیں, آپ بدماش ہیں. آپ یہاں پہ کر کے دیکھیں اس قسم کی عادت ہے. آپ گفتگو کریں, لوگوں کو اگر انٹرپٹ کریں گی آپ کے ساتھ نہیں ہوگا. آپ اپنا کردار اپنا رویہ ٹھیک کریں گی تو آپ آگے بات کریں گی. آپ نے یہ اٹھائیں گی تو میں 2 دفعہ کروں گا. دماغ اگر خراب ہو چکا ہے, جی جی بالکل, آپ نہیں بولیں گے. علی صاحب پلیز, علی کا مائک بند کر دیں. علی کا مائک بند کر دیں. علی کا مائک بند کر دیں. میں بڑی درخواست کروں گی آپ تینوں مہمانوں سے, تینوں میرے لیے بہت محترم ہے اور تینوں کی رائے جاننے کے لیے آپ لوگوں کو دعوت دی گئی ہے. علی صاحب آپ سے درخواست ہے آپ ان کی گفتگو میں نہ بولیں, اور ان سے درخواست کروں گی آپ کی گفتگو میں نہ بولیں. عالیہ صاحبہ, سوال وہی 3 تاریخ کی جیت پر اخلاقیات کی باتیں, اور جب آپ کے ڈپٹی چیئرمین کے پاس 7 ووٹ زیادہ آتے ہیں تو آپ جشن مناتے ہیں. ایک بات بتا دیں, ان کی فرسٹریشن اتنی پیک کو پہنچ چکی ہے. آپ جاوید لطیف کو دیکھ لیں کہ وہ کس طرح کی باتیں کریں. کل عطا تاڑر نے یہی رویہ اختیار کیا تھا جو آج علی پرویز نے اختیار کیا, اور ان کو ظاہر ہے جب مریم نواز کی فیڈنگ ہوگی, ان کو جو مریم نواز اداروں پر کیا, حکومت پر کیا, جس طرح کی گالم گلوچ کرتی ہیں, اور ان کو تو انہوں نے ظاہر ہے یہ ان کے کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں, ان کو تو تحفے میں ملی ہوئی سیٹیں. علی صاحب نہیں, علی نہیں, علی نہیں, علی نہیں, بات مکمل کر دیں. علی صاحب بات پروگرام نہیں کریں گے یہاں پہ. آپ اپنے آپ کو وزیر اس طرح سے بدتمیزی کر کے بنوا کے دیکھیں. ہم دیکھتے ہیں آپ کس طرح بنتی ہیں. وزارت کی اپنی نوکری بڑھانے کے لیے آپ یہ گفتگو کریں گی. آپ سے جو سوال تھا اس کا جواب دیں. میری فرسٹریشن اور اپنی گفتگو اپنی حکومت کا بتائیں کہ آپ کے پاس کوئی جواب نہیں. آپ یہ حرکتیں کر کے مریم نواز کے آگے نمبر مت بنوائیں. آپ کو بھی وزارت اس طرح نہیں ملے گی, جو مرضی آپ یہاں پہ شور مچائیں, ڈھول بجائیں, وزارت اس طرح نہیں ملے گی. کارکردگی بھی وزارت ملتی ہے, جب اس طرح کے کہیں گے وزارت تب ملے گی آپ کو. علی صاحب بالکل ٹھیک کہہ کچھ نہیں ملے گا. اور اگر آپ ایسا کریں کہ آپ وزیر کے حق میں رہ کر بات کریں. ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو آگے. پروگرام میں گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. مریم نواز کو لے کر نیب آگے بڑھی اور ان کا کہنا ہے کہ ان کی ضمانت جو دی گئی ہے اس کو مسترد کیا جائے, اور عباسی صاحب نے, شاہد خاقان عباسی نے آج کیا گفتگو کی, یہ سنیے گا. جو نیب کو تکلیف ہے یا نیب چیئرمین کو تکلیف ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں حکومت کے خلاف بات کرتی ہیں, قومی نوعیت کے معاملات پر باتیں کرتی ہیں, اور ریاستی اداروں کے خلاف بات کرتی ہیں. نیب یہ چاہتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی زبان بندی کی جائے.
اداروں کے خلاف بات کرتی ہیں زبان بندی کی جائے، یہ نون لیگ کا موقف ہے. بات یہ کریں کہ انتخاب تو ہو گئے، فیوچر کورس کیا سیاسی جماعتیں سیٹ کرنا چاہتی ہیں؟ عالیہ صاحبہ، حکومت کی جانب سے سنجرانی صاحب کو ریاست کا امیدوار قرار دیں تو کیا آپ لوگ خود اداروں کو متنازع نہیں بناتے ایسی باتیں کر کے؟ نیب کی جگہ بھی پوائنٹ آف ویوز حکومت کے لوگ دے رہے ہوتے ہیں. عائشہ، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو میں یہ سارا آج سچویشن دیکھ رہی ہوں نا، دس از ٹوٹل فرسٹریشن فرام پی ایم ایل این. جاوید لطیف صاحب نے جس طرح کی گفتگو کل کی ہے، عطا تاڑر نے جس طرح کی دھمکیاں دی ہیں، مریم نواز جس طرح کی گفتگو کا وہ کر رہی ہیں، میرے خیال میں یہ بالکل جو جسے کہتے ہیں نا، کیونکہ انہوں نے پیپلز پارٹی کو بھی اسی لیے ان کے ساتھ چیٹ کیا تھا، کیونکہ انہیں لگ رہا تھا ہم ووٹ آف کانفیڈنس جیت گئے، پیپلز پارٹی اپنا سینیٹر بنا گئی، اور اس کے بعد ان کے اس میں کیا آیا، مکے لاتے گھونسے، یہ ان کے اس میں آیا. اتنی ان میں فرسٹریشن ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم ایک عام کارکن کے پیچھے اس کو مارنے کے لیے دوڑ رہا ہے. تو یہ تو ایک ان کے ایم این ایز اور ایم پی ایز میں تو یہ فرسٹریشن ہوگی. پھر یہ جو بات کر رہے تھے اقبال آفریدی کی اور قابلیت کی، تو قابلیت پہ میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں، مریم بی بی کی کل کی ٹویٹ تھی کہ جی آفریدی صاحب تو ان کے کینڈیڈیٹ تھے، اور مجھے یہ لگتا ہے جو آپ 54 ووٹس کی بات کری تھی وہ غلطی سے مریم نواز کی ٹویٹ کو ان کے سینیٹرز نے سچ مان کے آفریدی صاحب کو ہی ووٹ نہ ڈال دی ہوں. اب آ جائیں، دیکھیں جی، اگر گیلانی صاحب جیتتے ہیں تو وہ جمہوریت کی فتح ہوتی ہے. وہ تو ہم یہ کہتے ہیں یہ تو جمہوریت کا حسن ہے، لوگوں نے تو ضمیر کی آواز پر ووٹ دیا تھا. کہیں کوئی نہیں کہتا کہ پیسے کی منڈی لگی. ویسے یہ بات آپ لوگ بھی کہتے ہیں جمہوریت کی فتح ہوئے تھے. صرف ایک سیکنڈ جی دیکھیں صرف ایک سیکنڈ مجھے تو وہ لگتا ہے نا کہ جمہوریت کا لفظ ہی بیچ میں سے نکال دینا چاہیے، کیونکہ ایسی جمہوریت جس کی بنیاد کرپشن، لوگوں کے ضمیر خریدنے، پیسے کے اوپر آنے پر لگے، تو ایسی جمہوریت سے تو پھر بہتر ہے. اور دوسری بات جو یہاں پر میرے دوسرے بھائی کر رہے تھے، اور میں بالکل اس میں کوٹ ریحام خان جیسی کسی بک کو نہیں کروں گی، میں کروں گی ریمنڈ بیکر کی بک کو، میں کروں گی بی بی سی کی رپورٹ کو، پرنسس اینڈ دا پلے بوائے. یہ کرپشن تھی. کرپشن یہ تھی کہ کیڈٹ کالج سے کس طرح نکالا جاتا ہے. کرپشن یہ تھی کہ سینما کے ٹکٹ بلیک کرتے کرتے. اچھا چلیں، اب آپ نے ان بھائیوں کو جواب دے دیا تو میرے سوال پر آ جائیں کہ آپ اپوزیشن کو کہتے ہیں اداروں کو متنازع، کیا حکومت اداروں کو متنازع نہیں کرتی جب کہتی ہے ریاست کا امیدوار ہے یہ؟ سر ایک سیکنڈ مجھے اس لیے کہ بات مجھے دونوں کا جواب دینا ہوتا ہے. بات کارکردگی کی ہوتی نا، اور کارکردگی پہ الیکشن ہوتا تو میرے خیال میں ان کی سندھ کی حکومت آج جا چکی ہوتی ہے. ابھی سندھ ہائی کورٹ کے اندر رپورٹ آئی ہے، رپورٹ از شاکنگ رپورٹ، کہ ان کے وہاں پر 10,000 سکول ایسے ہیں جہاں پر ٹیچرز ہی نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا 15,000 سکول ایسے ہیں جو ہم چلا ہی نہیں سکتے. 35,000 سکول وہاں پر ایسے ہیں جہاں پر پرائمری سکول کے پڑھانے کے لیے ٹیچرز نہیں ہیں، اور 9.2 بلین کا فراڈ کیا ہے جو ان کا آڈیٹر جنرل کہہ رہے ہیں. یہ تو ان کی کارکردگی تھی. اب میرے سوال پہ آ جائے نا، اداروں کو متنازع، میں اسی پر آ رہی ہوں. اداروں کو متنازع بنانا میرے خیال میں ایک یہاں پر کیا کرتا ہے، اداروں کو پریشرائز کرتا ہے، اداروں کو گالیاں نکالی جاتی ہیں. پی ڈی ایم کا ایک کہتا ہے ادارے تو نیوٹرل ہو گئے، تو کل دونوں نے دیکھ لیا کہ بیچ میں کیا ہوا. اداروں کی سالمیت کے لیے بھی ہم کھڑے ہیں، اداروں کے دفاع کے لیے بھی ہم کھڑے ہیں، اور ایسے ہی ہم بتا رہے ہیں اور منہ توڑ کے بتا رہے ہیں کہ آئندہ اگر اداروں کے بارے میں کسی نے ایسی گفتگو کرنے کی کوشش کی تو سب سے پہلے انہیں ہمارا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے یہ اپنی زبانیں بھی سنبھالیں اور اپنے آپ کو کنٹرول. ٹھیک ہے تیمور صاحب، آپ کے لیے سوال، مگر اس سے پہلے سینیٹر شبلی فراز کا لانگ مارچ پر کیا کہنا ہے یہ سنیے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہ ملک ترقی کرے انشاءاللہ تعالی. اب سٹیبلٹی آ گئی ہے، چاہے کوئی لانگ مارچ کرتا ہے، شارٹ مارچ کرتا ہے، اس کی ابھی کوئی پرواہ نہیں ہے. لانگ مارچ کرتے ہیں بڑے شوق سے کریں، پہلے بھی انہوں نے کیا تھا، پہلے بھی انہوں نے یہ دھمکیاں دی تھیں، بڑے شوق سے کریں. لیکن فرق اس دفعہ یہ ہوگا کہ ہم ان کو ایک گملہ بھی نہیں توڑنے دیں گے. تیمور صاحب، گیلانی صاحب کی اہلیت بھی سٹیک پر ہے، 22 کو وہ ہے، ادھر آپ اس کو چیلنج کر رہے ہیں. مجھے یہ کہیے کہ لاہ عمل کیا ہے؟ آپ نے اب اسلام آباد جانا ہے، پنجاب جانا ہے، کوئی لاہ عمل ہے یا کچھ نہیں ہے؟ دیکھیے جی، ہم نے تو بڑے موقع ان کو دیے کہ یہ شرافت سے، عزت سے اپنی سیٹ چھوڑ کے آ جائیں، اور انہوں نے خود یہی چوائس رکھی ہے کہ عوام ساری اسلام آباد جائے اور خان صاحب کو دھکیل کے، گھسیٹ کے اور باہر نکالے. پی ایم ہاؤس سے تو ان کی شرط ہم کو قبول ہے، اگر وہ عزت سے نہیں نکلنا چاہتے تو ہم دوسرے اسٹائل سے نکال لیں گے. باقی میری بہن نے بہت ساری اچھی اچھی باتیں سنائی جن کا کوئی وجود نہیں ہے، پر آپ اگر کسی کریکٹر پہ بات کریں تو آپ ان کیسز کو کھولیں
लंदन में काफी बच्चे हैं कुछ मुल्कों में जो कहते हैं मेरा वालिद किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, और केसेस भी वो जीत फिर वही बातें शुरू कर दी आप लोगों ने पहले प्रोग्राम में, फिर वही काम शुरू कर दिया। केसेस का क्या बनेगा, जरा मुझे ये तो मेरी बहन बता देना, क्या बनेगा उन केसेस का? किसी बच्ची को अपना बाप चाहिए, उसका बाप उसको कैसे मिलेगा? मैं आपसे पीडीएम की हिकमत अमली पूछ रही हूँ, आप लोगों की पर्सनल लाइफ में ये मेरा मैसेज आगे भिजवा दे। अच्छा, मुझे ये, मैं आपसे कोई और सवाल कर रही थी, आप किसी और तरफ जी उसका तो ना कोई जवाब दे दें। दूसरी बात ये बात कर रहे हैं करप्शन की और इसकी, तो भाई ये जो 117 नंबर से जो इस मुल्क को 124वें नंबर पे ले है ना मोस्ट करप्ट नेशन में, पहले वो थोड़ा सा चुल्ली भर कहूंगा, पर चुल्ली भर पानी में क्या करना है वो तो सही है। आपने बात की करप्शन खत्म करने की, आपने वो तो सिंध के हवाले दे रही है ना आपको, वहां तो आप लोग बैठे हैं, तीसरा दौरे हुकूमत जा रहा है। और वो एडवर्ड रिचर्ड की आप किताब जरा पढ़ लें एक, और अगर रेहम खान की आपको नहीं पसंद चले वो छोटा, एडवर्ड रिचर्ड की किताब पढ़ लें जिसके उसने पेंट हाउस एंड द प्ले बॉय के बारे में बड़ी जबरदस्त किस्से लिखे हैं। बहन आप मत पढ़िएगा, अपने फैमिली से मर्द को पढ़िएगा, जब पढ़ ले मेरे ख्याल से वो ज्यादा बेहतर रहेगा। बहुत वैसे ना, मैं स्टेबल है। आप सब लोग कैसी किताबें पढ़ रहे हैं ना, ये जरूर आज पता चल रहा है प्रोग्राम में कि हमारे सियासतदान कौन सी किताबें ज़ौक़ शौक से पढ़ते हैं। और कुछ हो ना बनाने के लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट आयशा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट नॉलेज बढ़ाने के लिए, ये नॉलेज बढ़ रही है। चले मेरी बहन को कि कहाँ क्या क्या हो रहा है। खान साहब कितने अच्छे ह्यूमन बीइंग है, कितने अच्छे उनके शौक रहे हैं, कितने जो बातें हमें रेहम खान साहब ने बताई थी वो सारी भी हमारे सामने आती है, तो हमें बड़ी हैरत होती है कैसे किसी ऐसे लीडर के पीछे आप चल सकते हैं और फिर आप दूसरों के लीडर्स को जो आप इस किस्म की बातें उनके बारे में कहें, ये चीजें बनती नहीं है। आप हमेशा याद रखेगा, आप किसी के लीडर को कुछ कहेंगे तो ऑफ कोर्स यू विल गेट द सेम आंसर। तो मेरे ख्याल से ये खान साहब की पुराने वो छुपाई बातें खुलवाने के लिए आई थिंक ये सारी बातें करती हैं ताकि वो ज्यादा खराब हो। अगर ये थोड़ा सियासी मुजाहरा करे और थोड़ा सब्र और इहतराम से जो सवाल पूछा है उसका जवाब दे तो हमें 10 बातें और करनी ना पड़े, पर ये खुद करवाती हैं। अली परवेज मलिक साहब, आपसे गुफ्तगू से पहले बिलावल भुट्टो ने कहा, आप लोगों को क्या कहा था ये सुनते हैं। तलाल साहब को क्या था तंजीम साजी, ये कोई तंजीम साजी नहीं था। हम जमहूरी जदोजहद लड़ रहे हैं और मैं जानता हूं कि एक दिन से, एक तकरीर से, एक प्रोटेस्ट से आप फौरन न्यूट्रलिटी हासिल नहीं करते। न्यूट्रलिटी हासिल करने के लिए आपको ना सिर्फ जदोजहद करना पड़ता है, जेल जाना पड़ता है, मगर शहादत तक और कुर्बानी तक देना पड़ता है, तब हम ये हासिल करेंगे। जी अली, देखें मैं आपके सवाल का बिल्कुल जवाब दे दूंगा, पर यहाँ पे जो बदतमीज़ ब्रिगेड ने जो हमें भाषण देने की कोशिश की ना मैं पहले ज़रा उसका जवाब दे दूँ। देखिए बात इस तरह से है कि आइन की बालादस्ती के लिए हम बिल्कुल अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। हम इदारों की मदाखलत जो यहाँ पे इन्होंने इनकरेज की है, जब इनके वजीर दाखिला खुद टीवी पे आके बताते हैं कि हमारा जो कैंडिडेट है वो रियासत का कैंडिडेट है। मुझे बताएं किसी इलेक्शन के अंदर क्या यहाँ पे पार्टीज के कैंडिडेट होते हैं कि रियासत के कैंडिडेट होते हैं? आप इस किस्म का बयानिया बनाते हैं कि हम जो लेके आए हैं कैंडिडेट उसके साथ रियासत खड़ी है और बाकी के जो उम्मीदवार हैं उसके खिलाफ रियासत खड़ी हुई है। ये किस किस्म का गुफ्तगू और किस किस्म का नजरिया आप यहाँ पे बेचने की कोशिश कर रहे हैं? जहां तक बिलावल साहब के कमेंट देखें, मेरी जाती तौर पे ओपिनियन उसके ऊपर यह है कि तलाल चौधरी साहब का अगर कोई गिला था पीपल्स पार्टी के रवैये के साथ या किसी भी और पीडीएम की पार्टी के साथ, तो पब्लिक स्फीयर के अंदर उस बहस को नहीं लाना चाहिए था। हमारी अपना एक गवर्निंग बॉडी बनी हुई है, एक स्टीयरिंग कमेटी है, उसके अंदर अपने खदशात जरूर सामने रखते। और मुझे खुशी हुई है कि बिलावल साहब ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए एक लाइट हार्टेड अंदाज के अंदर उसको जवाब दिया है। और अगर हमारे कोई अपने खदशात है, मैं आपके शो के अंदर जब खास तौर पे वहां पे इतने इमेच्योर लोग बैठे हो कि दूसरों की बातों के अंदर इंटरप्ट भी करते हैं और अपना भाषण में बताने की कोशिश करते हैं, तो मैं बिल्कुल इसका यहाँ पे जवाब नहीं दूंगा। जो चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आज के हुक्मरानों ने इस मुल्क के अंदर किस किस्म का कल्चर इंकरेज किया है, वो किन वजीरों को, किन लोगों को आगे लेके आते हैं जो लोगों की बेबुनियाद बेसिस के ऊपर लोगों की पगड़ियां उछालते हैं। अगर यहाँ पे यही करते रहेंगे तो नवाब साहब ने जो बात की है उस किस्म की गुफ्तगू करनी पड़ेगी कि इनको उसके बाद शीशा देखने के ऊपर भी परेशानी होगी। तो ये अपने
तहजीब के दायरे में रह के गुफ्तगू करें, हम इनको तहजीब के दायरे में रह के जवाब देंगे। अगर ये अपना मोरालिटीज का लेक्चर हमें देंगे तो हम बताएंगे कि माशाल्लाह जो 2019 के अंदर मंडियां लगी थी उसका बेनिफिशियरी कौन था, इसने क्या मामला तय किए, हम बताएंगे कि कादिर साहब 70 करोड़ रुपए किसको दे के आए थे, और उसके बाद जब चोर मचा तो उन्होंने अपने इत्तेहादी को दे दिया, इत्तेहादी का वो कैंडिडेट दिखाया और उसके बाद उसके साथ अली साहब नाम इस अवाम को बेचने बड़ी माजरत के साथ गुफ्तगू जहाँ चली गई है, बड़ी माजरत के साथ गुफ्तगू जहाँ चली गई है, मैं तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों से कहूंगी कि आप शीशे के घर में बैठकर एक दूसरे पर पत्थर मत फेंकें, एक दूसरे का एहतराम करें, एक दूसरे की लीडरशिप का एहतराम करें ताकि आवाम को कोई मुस्बत पैगाम जाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।